पाकिस्तान के वजीर मनसूबा बंदी और तरक्की और खुसूसी इकदामात एहसन इकबाल ने 16 दिसंबर को कुनमिंग के दौरे के मौका पर चीन के साथ पाकिस्तान के माहौलियाती मालूमात और इब्तदाई वार्निंग सिस्टम के मंसूबे पर अमल दरामद के लिए माहौलियाती ताउन का मुआहदा किया। ये मुआहदा पाकिस्तान की माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने की सलाहियत को बढ़ाने में मदद करेगा और इस शोबे में चीन और पाकिस्तान के दरमियान ताउन को मजीद गहरा करेगा। जबकि एग्री सेक्टर में हमने देखा कि पाकिस्तान की बहुत सी मसनूआत जो हैं, ख़ास तौर पर दो एग्री मसनूआत जो सिसम सीड और पाकिस्तान की जो मिर्च है, वो हमने देखा कि उसको काफ़ी ज़्यादा लोकल मार्केट में पजीराई मिल रही है। दिन के वक्त ये एक सयाहती मकाम होता है, जबकि रात के वक्त ये फूलों के सप्लायर्स, ख़रीदारों, पैकर्स और ट्रांसपोर्टर्स के लिए एक मैदान जंग में बदल जाता है जो दिन रात की उल्टी तरतीब में काम करते हैं। नाज़रीन मुहतरम अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी जनाब एहसन इकबाल ने चीन में मुनक़िदा तीसरे चाइना इंडियन ओशन रीजन फोरम बराए ब्लू इकॉनमी दावन में शिरकत की। इन्होंने चीनी नुमाइंदों के साथ अहम मुआहिदों पर अमल दरामद, बेल्ट एंड रोड की तामीर को फ़रोग़ देने, ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव को नाफूज करने और चीन पाकिस्तान तरक्याती ताउन को गहरा करने पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान के वजीर मनसूबा बंदी और तरक्की और खुसूसी इकदामात एहसन इकबाल ने 16 दिसंबर को कुनमिंग के दौरे के मौका पर चीन के साथ पाकिस्तान के माहौलियाती मालूमात और इब्तदाई वार्निंग सिस्टम के मंसूबे पर अमल दरामद के लिए माहौलियाती ताउन का मुआहदा किया। ये मुआहदा पाकिस्तान की माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने की सलाहियत को बढ़ाने में मदद करेगा और इस शोबे में चीन और पाकिस्तान के दरमियान ताउन को मजीद गहरा करेगा। इंटरव्यू के दौरान एहसन इकबाल ने इक्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ देने में चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के अहम किरदार को उजागर किया और ब्लू इकॉनमी की तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए चीन के साथ मिलकर काम करने की उम्मीद जाहिर की। Because Pakistan is one of the most vulnerable countries, we want to use चूँकि पाकिस्तान दुनिया के सबसे ज़्यादा माहौलियाती ख़तरात से दो चार ममालिक में से एक है, हम पाकिस्तान को माहौलियाती चैलेंज के लिए तैयार करने के लिए पानी और ख़ुराक के तहफ़्फ़ुज़ को बेहतर बनाकर चीन की मदद को हासिल करना चाहते हैं। ज़राअत के शोबे में हम चीन से जदीद तहकीक और टेक्नोलॉजी को हासिल करने के मुंतज़िर हैं ताकि पाकिस्तानी ज़राई शोबे की पैदावार को बेहतर बनाया जा सके और मुस्तक़बिल के लिए स्मार्ट एग्रीकल्चर को फ़रोग़ दिया जा सके। अगला मौजू तवानाई और बुनियादी ढांचे से मुताल्लिक है। हमें उम्मीद है कि ये ताउन हमारे तवानाई के शोबे को ज़्यादा मौसर और सस्ता बनाने में मदद करेगा और ग्रीन एनर्जी की तरफ मुंतकली को मुमकिन बनाएगा। चीन पहले ही पाकिस्तान में विंड, सोलर और काबिल तजदीद तवानाई के मंसूबे बना चुका है, जिससे हमें काबिल तजदीद तवानाई के हवाले से महारत हासिल हुई है। लिहाजा अगले मरहले में हम इस ताउन को मज़ीद बढ़ाने की उम्मीद करते हैं ताकि पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई की मुंतकली को तेज़ किया जा सके और ख़ित्ते के दीगर ममालिक के साथ अपने बुनियादी ढांचे को मरबूत किया जा सके ताकि एक मुतहर्रिक, मौसर और मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट नेटवर्क तश्कील दिया जा सके। पाकिस्तान बहरा हिंद के साहिल पर वाक़े है और इसका साहिली इलाका 1200 किलोमीटर से ज्यादा फैला हुआ है। बहरा हिंद न सिर्फ इसके बैरूनी रवाबित का एक अहम जरिया है बल्कि मुल्क की तरक्की के लिए एक बुनियादी सतून भी है। I think most of the countries that face मेरे ख्याल में ज़्यादातर वो ममालिक जो माहौलियाती आफात का सामना करते हैं साउथ साउथ कोऑपरेशन से ताल्लुक़ रखते हैं। ये ताउन उन्हें एक दूसरे के तजर्बात से सीखने और इन तजर्बात को आपस में शेयर करने का मौका फराहम करेगा। ख़ास तौर पर ये हमारे शुमाली इलाकों के लिए बहुत अहम है जहाँ ग्लेशियर्स के पिघलने का ख़तरा है। इन अचानक से आने वाले सैलाबों के मकामी आबादी पर बहुत बड़े असरात हो सकते हैं। ये ताउन पाकिस्तान के लिए बहुत मुफीद होगा ताकि वो खुद को माहौलियाती आफात के असरात को कम करने और माहौलियाती तब्दीली के ख़तरात का मुकाबला करने के लिए बेहतर तौर पर तैयार कर सके,
کیونکہ جیسا کہ میں نے کہا پاکستان دنیا کے سب سے زیادہ متاثرہ ممالک میں سے ایک ہے۔ 2002 میں ہم نے ایک بہت بڑی آفت کا سامنا کیا جس میں سیلاب اور بارشوں نے پاکستان کی معیشت کو $30 ارب کا نقصان پہنچایا، لہٰذا ہمیں مستقبل کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ ہم ماحولیاتی آفات سے بچ نہیں سکتے کیونکہ یہ ہمارے قابو سے باہر ہیں، لیکن ہم یقینی طور پر ان کے لیے تیاری کر سکتے ہیں تاکہ لوگوں اور ان کی املاک کو کم نقصان ہو اور اس کے ازالے کے لیے اخراجات بھی کم ہوں۔ اس سال پاکستانی حکومت نے مالی سال 2024-2025 کے لیے بجٹ کی منظوری دی، جس میں سی پیک کے دوسرے مرحلے کی تعمیر کے لیے فنڈنگ شامل ہے۔ یہ سی پیک منصوبے صنعت، زرعی جدت، سائنسی تحقیق، توانائی، سماجی و اقتصادی ترقی اور بنیادی ڈھانچے جیسے مختلف شعبوں میں تعاون کا احاطہ کرتے ہیں، جو بلو اکانومی کی ترقی کو نمایاں طور پر فروغ دیں گے۔ China has been at the forefront of helping. چین ماحولیاتی چیلنجز یا آفات کا مقابلہ کرنے کے طریقے سکھانے اور صلاحیت کو بڑھانے کے حوالے سے اپنے پارٹنرز کی مدد میں سب سے آگے رہا ہے، خاص طور پر ریلیف، ریسکیو اور ابتدائی وارننگ سسٹم کے شعبے میں۔ خاص طور پر چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تمام منصوبوں کے لیے یہ پیش کی شرط تھی کہ وہ متعلقہ ادارے سے ماحولیاتی سرٹیفکیٹ حاصل کریں، لہٰذا تمام سی پیک منصوبے ماحولیاتی معیارات کے مطابق ہیں۔ اسی طرح سی پیک کے تحت ہم نے پہلی بار پاکستان میں نئی صلاحیتیں پیدا کیں، جیسے کہ قابل تجدید توانائی، ونڈ انرجی اور سولر انرجی۔ یہ اقدامات ہمارے لیے بہت مفید ثابت ہو رہے ہیں اور ملک میں گرین انرجی کو بڑھانے میں مددگار ہیں۔ گزشتہ دہائی سے زیادہ عرصے میں سی پیک منصوبوں نے پاکستان میں نئی ٹیکنالوجیز متعارف کرانے، بنیادی ڈھانچے کی ترقی کو بڑھانے اور انجینئرنگ اور تکنیکی عملے کی تربیت میں زبردست کردار ادا کیا ہے۔ خاص طور پر گوادر کے سمارٹ پورٹ سٹی کی تعمیر نے مقامی لاجسٹکس، گوداموں، تجارت اور صنعتوں کے فروغ کو تحریک دی ہے۔ چین کو ایکوا کلچر کی افزائش اور ماہی گیری کی ٹیکنالوجیز میں جدید تجربہ حاصل ہے۔ چین نے پاکستان میں ماہی گیری کے ماہرین کی ٹیمیں بھیجی ہیں تاکہ مقامی ماہی گیروں کو تربیت دی جا سکے، مؤثر افزائش کی تکنیکیں اور جدید ماہی گیری کے آلات کے استعمال کا اشتراک کیا جا سکے۔ کراچی وغیرہ میں چین کی مدد سے قائم ماہی گیری کی ٹیکنالوجی کے ٹریننگ سینٹرز نے مجموعی طور پر ہزاروں پاکستانی ماہی گیروں کو تربیت دی ہے، جس سے مقامی ماہی گیری کی پیداوار میں بہتری آئی ہے۔ And in the next phase, we hope to expand our cooperation in the domain of اگلے مرحلے میں ہم بزنس ٹو بزنس اور عوام کے درمیان تعاون کے شعبے میں اپنے تعاون کو وسعت دینے کی امید رکھتے ہیں۔ یہ تعاون زراعت کے شعبے تک بھی پھیلے گا۔ ہم تقریباً 1000 پاکستانی زراعت کے شعبے کے گریجویٹس کو چین بھیجیں گے تاکہ وہ ان نئی ٹیکنالوجیز میں عملی تجربہ حاصل کر سکیں جو چین نے تیار کی ہیں، اور وہ واپس آ کر پاکستان کی زراعت کو جدید بنا سکیں۔ ہمیں امید ہے کہ ان خصوصی اقتصادی زونز میں چینی اداروں کی زیادہ شمولیت ہوگی جو ہم قائم کر رہے ہیں۔ یہ زونز چینی اداروں کو اپنی کم لاگت کا فائدہ پہنچائیں گے کیونکہ ہماری انسانی وسائل کی لاگت بہت کم ہے۔ چین کی ترقی یافتہ ٹیکنالوجیز کو پاکستان کے بے پناہ وسائل کے ساتھ جوڑتے ہوئے دونوں ممالک کے درمیان زرعی ٹیکنالوجی کے تبادلے اور زرعی مصنوعات کی تجارت میں تعاون مزید بڑھ رہا ہے۔ مستقبل میں مزید پاکستانی زرعی مصنوعات چینی مارکیٹ میں داخل ہو سکتی ہیں، جو نہ صرف دو طرفہ تجارت کو فروغ دیں گی بلکہ پاکستانی زراعت کی ترقی میں بھی معاون ہوں گی اور مقامی کسانوں کی آمدنی میں اضافہ کریں گی۔ I can give example of a garden. میں ایک ایسے باغ کی مثال دے سکتا ہوں جس نے کبھی خزاں کا سامنا نہیں کیا۔ اس نے ہمیشہ بہار کا موسم دیکھا اور اس بہار نے ہمیشہ تعاون کے نئے خوبصورت پھول ہر شعبے میں کھلائے ہیں۔ یہ تعاون ہر گزرتے سال کے ساتھ مضبوط ہوا ہے کیونکہ پاکستانی عوام کے دلوں میں چینی عوام کے لیے غیر مشروط محبت ہے۔ اسی طرح چینی عوام کے دلوں میں بھی پاکستانی عوام کے لیے غیر مشروط محبت موجود ہے۔ دودھ فارم سے میز تک کیسے پہنچتا ہے؟ روئی سے کپڑے یا میڈیکل ماسک بننے کے کتنے مراحل ہوتے ہیں؟ آئیے دوسری چائنا انٹرنیشنل سپلائی چین پروموشن ایکسپو میں ہمارے ساتھ ان سوالوں کا جواب ڈھونڈیں۔ ہیلو،
میں نے سنا ہے کہ پاکستان کپاس پیدا کرنے والے بڑے ممالک میں سے ایک ہے۔ جی بالکل آپ نے صحیح سنا، پاکستان جو ہے وہ ون آف دا میجر پروڈیوسر آف کاٹن ان دا ورلڈ، اور اس کا ثبوت ہم یہاں بھی دے سکتے ہیں۔ وہ کیسے؟ آئیے میرے ساتھ۔ How we can see that the Pakistan is the largest producer of cotton, so I will show even in this small area, so we will show you. Okay. See, Pakistan Oh wow. produce 1.52 million ton every year. Oh my. See, بہت بڑا ملک نہیں ہے لیکن پھر بھی اتنی زیادہ کپاس پیدا کر سکتا ہے۔ and you can see that اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں تک کہ یہ چھوٹی کمپنی بھی صرف چند ممالک کا انتخاب کرتی ہے اور ان میں سے ایک پاکستان ہے۔ کیونکہ یہ سپلائی چین ایکسپورٹ ہے، ایسا ہی ہے نا؟ میں واقعی یہ جاننا چاہتی ہوں کہ وہ کس طرح اپر اور ڈاؤن سٹریم انڈسٹریز کے ساتھ جڑ رہے ہیں اور پھر اپنے کاروبار کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ تو آئیے اس حوالے سے کسی سے بات کرتے ہیں۔ ہم اپنے کسانوں کے ساتھ کانٹریکٹ فارمنگ کے ذریعے جڑتے ہیں، مقررہ مقدار اور مقررہ وقت پر کپاس حاصل کرتے ہیں۔ 1991 میں اپنے قیام کے بعد سے تقریباً 33 سالوں میں ہم نے مجموعی طور پر 6 ملین مو، واضح رہے کہ ایک مو 0.667 ہیکٹر کے مساوی ہوتا ہے، کپاس کے کھیتوں سے 1 ملین ٹن سے زیادہ کپاس خریدی ہے، جس سے کسانوں کی سالانہ آمدن 10 ملین RMB تک پہنچ گئی۔ اس کے علاوہ 6000 سے زائد کسانوں نے سنکیانگ میں ہماری کپاس کی کاشت اور کٹائی کے عمل میں حصہ لیا، جس سے مقامی روزگار اور معاشی حالات میں نمایاں بہتری آئی۔ ہم زیادہ توجہ پوری کپاس کی صنعتی چین کی انٹیگریشن پر مرکوز کر رہے ہیں۔ کپاس کے بیجوں کی تحقیق و ترقی کے سلسلے میں ہم خوا چانگ ایگریکلچرل یونیورسٹی کے پروفیسرز کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ ہم کپاس کی کاشت کے دوران ملچنگ فلم کے استعمال کو کم کرنے کی امید رکھتے ہیں۔ ملچنگ فلم تحلیل نہ ہونے والے پلاسٹک فائبر سے بنی ہوتی ہے اور اس کی باقیات کپاس کے معیار پر بہت اثر ڈالتی ہیں، لہٰذا ہم سردی کے خلاف مزاحمت کرنے والے بیج تیار کر رہے ہیں تاکہ ملچنگ فلم کے استعمال کو کم کیا جا سکے۔ جدید انفارمیشن ٹیکنالوجیز جیسے انٹرنیٹ آف تھنگز، بگ ڈیٹا اور AI کا استعمال کپاس کی پیداوار کو مشینی اور انٹیلیجنٹ بنانے کے قابل بناتا ہے۔ ورکشاپ میں پروڈکشن لائنز مؤثر طریقے سے کام کر رہی ہیں تاکہ اعلیٰ معیار کی کپاس کی مصنوعات تیار کی جا سکیں۔ ڈیجیٹلائزیشن اور مصنوعی ذہانت کے ذریعے ہم نے پوری سپلائی چین کی کارکردگی اور شفافیت میں اضافہ کیا ہے۔ اپ سٹریم اور ڈاؤن سٹریم ڈیٹا بشمول صارف کے ڈیٹا کو جوڑنے کے ذریعے صنعتی چین کی شفافیت محمد شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے ملاقات۔ اہم خبر، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے ملاقات میں اہم سیاسی اور قومی اہمیت کے امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے محمد نواز شریف کو ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال سے آگاہ کیا اور اہم امور پر مشاورت کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں اہم سیاسی اور قومی اہمیت کے امور پر تبادلہ خیال ہوا، جبکہ ملک کی معاشی بدحالی دور کرنے کے لیے حکومت کی کوششیں رنگ لائی ہیں۔ مہنگائی کے گراف میں خاطر خواہ کمی آئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نے مہنگائی میں کمی اور عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے محمد نواز شریف کو ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال سے آگاہ کیا اور اہم امور پر مشاورت کی۔ ملاقات میں اہم سیاسی اور قومی اہمیت کے امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی لاہور جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے ملاقات کے حوالے سے آپ کو خبر دے رہے ہیں۔ اہم ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے ملاقات میں اہم سیاسی اور قومی اہمیت کے امور پر تبادلہ خیال، جبکہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے محمد نواز شریف کو ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال سے آگاہ کیا اور اہم امور پر مشاورت کی، جبکہ مسلم لیگ نون کے صدر نے مہنگائی میں کمی اور عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ملکی معاشی بدحالی دور کرنے کے لیے حکومت کی کوششیں رنگ لائی ہیں۔ مہنگائی کے گراف میں خاطر خواہ کمی آئی ہے۔
अहम खबर दे रहे हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात के हवाले से अहम मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में सियासी और कौमी अहमियत के उमूर पर तबादले ख्याल हुआ है, जबकि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मोहम्मद नवाज शरीफ को मुल्क को मौजूदा सियासी और मुआशी सूरत-ए-हाल से आगाह किया और अहम उमूर पर मुशावरत की। मुस्लिम लीग नून के सदर ने महंगाई में कमी और अवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए हुकूमती इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार किया। नाज़रीन, ये थी PTV ताज़ा तरीन। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। कारकर्दगी को बेहतर बनाया गया है। इस नई कपास की टेक्नोलॉजी को विंड सॉफ्ट कॉटन कहा जाता है। कपास की डीप प्रोसेसिंग में हम हवा के दबाव का इस्तेमाल करते हैं ताकि कपास के फ्रेमवर्क को नरम बनाया जा सके, जिससे ये ज़्यादा लचकदार हो जाता है। इस तरह अजाफी एडिटिव के बगैर ये ज़्यादा नरम हो जाती है। इसके अलावा इसमें गरमाइश को बरकरार रखने की बेहतरीन खुसूसियात पाई जाती हैं, जो इसे ख़वातीन, बच्चों और बुज़ुर्गों के पहनने के लिए मौजू बनाता है। ये काटन से बना रहे हैं, जिससे ना सिर्फ क्वालिटी जो है वो बेहतर हो रही है, बल्कि इसकी बाइंग में भी इजाफा हो रहा है। हालांकि आजकल लोग सिंथेटिक फ़ाइबर की तरफ बहुत तेज़ी से मूव हो रहे हैं, लेकिन ये वो कंपनी है जिसने अभी भी काटन की जो क्वालिटी है उसको मेंटेन किया हुआ है, और उसी क्वालिटी की वजह से आज भी लोग काटन के कपड़े जो हैं, काटन की मसनूआत जो हैं वो पसंद करते हैं। बेशक केमिकल फाइबर्स का मजमूई इस्तेमाल साल ब साल बढ़ा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें इसे तवील मुद्दती तनाजुर से देखना चाहिए। पेट्रोलियम और कुदरती गैस के वसाइल बिल आखिर ख़त्म हो जाएंगे। इक़्तिसादी तरक्की के साथ माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरियात ज़्यादा सख्त हो जाएंगी। जबकि कपास एक कुदरती तौर पर पायदार फसल है, ये माहौल दोस्त और पायदार है। एक्सपो में क्या पाकिस्तान से कोई और आला मय्यार की ज़रई मसनूआत मौजूद हैं? आइए देखते हैं हमारे एक्सपीरियंसर मलिक ने क्या नया दरियाफ्त किया है। ये देखें कि हमने एक ऐसा स्टॉल दरियाफ्त किया है जिसमें पाकिस्तान की 2 मसनूआत हैं। तो ये 2 मसनूआत कौन सी हैं आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो ये चिली है, पाकिस्तान से चिली आई हुई है, और फिर तिल हैं, पाकिस्तानी जो तिल हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये इंतहाई रिफ़ाइंड क्वालिटी है, बहुत अच्छी क्वालिटी के तिल हैं। तो बाकी साथ में कंपटीशन भी आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ़ ममालिक के तिल और चिलीज़ हैं, लेकिन पाकिस्तान की ये 2 प्रोडक्ट्स इस पे हैं। आइए टेस्ट भी करते हैं। बहुत मज़ेदार हैं, लजीज हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी लोगों का रश भी है और बहुत से लोग हैं जो ख़रीद रहे हैं। सबसे अच्छी बात, खुशाइन बात ये है कि एग्री जो प्रोडक्ट्स हैं पाकिस्तान की वो चाइना में आ रही हैं, और जो इस तरह की एग्ज़िबिशंस हैं उनमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तानी मसनूआत दिन ब दिन नुमाइश के लिए पेश की जा रही हैं, और इन मसनूआत की जो मकबूलियत है वो लोकल मार्केट में बढ़ती जा रही है, जो कि खुशाइन इक़दाम है। इस कंपनी की सबसे आम बात ये है कि ये बीज फराहम करती है किसानों को, और उसके बाद उन्हें बताती है कि जो मुख्तलिफ़ मसनूआत हैं एग्री से रिलेटेड उनको ग्रो कैसे करना है। मिसाल के तौर पर इन्होंने पाकिस्तान में 500 से ज़्यादा जो काश्तकार हैं उनको बीज दिया, उनको टेक्नोलॉजी दी, और उनको वो जदीद तरीके सिखाए जिसकी वजह से वो ना सिर्फ अपनी जो प्रोडक्टिविटी है यानी कास्ट जो है वो बढ़ा सकते हैं, बल्कि उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से, एफिशिएंट तरीके से कैसे उसको हासिल किया जा सकता है और उसको कैसे महफूज किया जा सकता है। ये मुख्तलिफ़ वैराइटीज़ फ्री आपको फ्राहम करती हैं, टेक्नोलॉजीज़ देती हैं, और आपके साथ एक ऐसा आसान सा एग्रीमेंट करती हैं जिसमें विन विन सिचुएशन होती है। जबकि एग्री सेक्टर में हमने देखा कि पाकिस्तान की बहुत सी मसनूआत जो हैं, ख़ास तौर पर 2 एग्री मसनूआत जो सिसम सीड और पाकिस्तान की जो मिर्च है, वो हमने देखा कि उसको काफ़ी ज़्यादा लोकल मार्केट में पजीराई मिल रही है। तो ये इंतहाई एक मज़बूत सप्लाई चेन सिस्टम है जो ना सिर्फ दुनिया को कनेक्ट कर रहा है, बल्कि एक ऐसे बेहतर मुस्तकबिल के लिए काम कर रहे हैं कि जिसमें वाकई ही दुनिया एक ग्लोबल विलेज कहलाए और सबकी जीत ही जीत हो। चीन का
का सूबाई यूनान एशिया में फूलों की काश्तकारी और तिजारत का एक मरकज़ है। यहाँ एशिया की सबसे बड़ी फूलों की मंडी है जो आलमी सतह पे फूलों की कीमत का तयन करती है। आइए हमारे साथ यूनान चलिए। यूनान दुनिया भर में फूलों की सरजमीन के तौर पर मशहूर है और दूनान फ्लावर मार्केट को ख़ास तौर पर एशिया के फूलों के मरकज़ के तौर पर जाना जाता है। यहाँ के ताज़ा फूल चीन के मुख्तलिफ इलाकों के अलावा जापान, थाईलैंड और वियतनाम समेत 50 से ज़्यादा ममालिक और खित्तों में फ़रोख्त किए जाते हैं। हर रोज़ 10,000 से ज़्यादा लोग यहाँ लेन देन के लिए आते हैं और 2023 में रोज़ाना की बुनियाद पर लेन देन का हजम $50 मिलियन तक पहुँच गया। 40 साल कबल ये इलाका सब्जियों की काश्त का मरकज़ था। जैसे ही फूलों से हासिल होने वाला मुनाफा सब्जियों से ज़्यादा होने लगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियों के काश्तकारों ने फूलों की काश्त शुरू कर दी। काश्त के पैमाने में वुसअत के साथ फूलों की मईशत ने इस ज़मीन में जड़ पकड़ ली और तरक्की करने लगी। दूनान गांव आहिस्ता आहिस्ता कुनमिंग की वेजिटेबल बास्केट यानी सब्जियों की बास्केट से एक बाग में तब्दील हो गया और एक ऐसा सनती ढांचा तश्कील दिया गया जिस पर फूलों की काश्त गालिब थी। 2001 में दूनान चीन की पहली गांव की सतह की फूलों की मार्केट से एशिया की सबसे बड़ी फूलों की मार्केट में तब्दील हो गया। आज दूनान फ्लावर मार्केट एशिया की सबसे बड़ी ताज़ा फूलों की तिजारती मंडी बन चुकी है। ये मार्केट तकरीबन 170 एकड़ पर मुहित है और जदीद सहूलियात और तरक्की याफ्ता तिजारती सिस्टम्स के साथ एक जामे फूलों की मंडी है जो फूलों की नीलामी, बैनुल-अक़वामी तिजारत, लॉजिस्टिक्स, इंस्पेक्शन यानी मुआयना और प्रोसेसिंग को यकजा करने के साथ साथ 60,000 मुलाजमतें भी पैदा करती है। अदादो शुमार बताते हैं कि यूनान और पड़ोसी सूबों के साथ साथ जुनूब मशरकी एशियाई ममालिक से 80% से ज़्यादा ताज़ा फूल यहाँ फ़रोख्त किए जाते हैं। चीन में फ़रोख्त होने वाले हर 10 फूलों में से 7 का ताल्लुक इस मार्केट से होता है। कुनमिंग इंटरनेशनल फ्लावर ऑक्शन ट्रेडिंग सेंटर फूलों की मार्केट के करीब वाक़ है। स्टॉक एक्सचेंज हॉल की तरफ नज़र आने वाले इस मरकज़ में दुनिया भर से फूलों के सैकड़ों ब्रोकर्स मौजूद हैं जो 30,000 से ज़्यादा सप्लायर्स को 3,000 से ज़्यादा ख़रीदारों के साथ जोड़ते हैं और बिड्स यानी बोलियों के ज़रिए फूलों की आलमी कीमतों का तयन करते हैं। ये मार्केट चीनी फूलों की सनत के लिए रहनुमा और कीमत के तयन का पैमाना बन चुकी है। इंटरनेट के ज़रिए फूल चीन के मुख्तलिफ हिस्सों के साथ साथ जुनूब मशरकी एशिया, जापान और एशिया पैसिफिक के दीगर खित्तों तक पहुंचाए जाते हैं। फूलों की नीलामी के मरकज़ में होने वाले लेन देन में से 30% ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए अंजाम पाता है। मकामी तौर पर आला मयार की फूलों की अक़साम और ब्रांडिंग सर्विसेज 47 प्रीमियम फ्लावर सप्लायर्स और इज्तिमाई काश्तकारी के 66 ग्रुपों को फराहम की जाती हैं जो 12,000 एकड़ पर मुहित काश्तकारी के इलाके का अहाता करती हैं, जबकि लेन देन 26,000 एकड़ अराजी पर असर डाल रहा है। इस वक्त दूनान फ्लावर ऑक्शन सेंटर के मेंबर्स में 25,000 फ्लावर प्रोड्यूसर्स और 3100 से ज़ायद होल सेलर्स शामिल हैं। फूलों की सनत गुर्बत के खात्मे की कामयाबियों को मुस्तहकम करने और बढ़ाने में एक अहम किरदार अदा कर रही है और ये देही बहाली को मौसर तरीके से फ़रोग़ देने के साथ साथ मकामी फूलों के किसानों के लिए उनकी आमदन बढ़ाने और खुशहाली हासिल करने की एक बुनियादी सनत बन चुकी है। फूलों की मार्केट में फूलों के ताजिरों और गाहकों के अलावा हम लोगों के एक मुनफरिद ग्रुप को भी देख सकते हैं। ये दरअसल
چین بھر سے آئی انٹرنیٹ سیلیبریٹیز ہیں جو لائیو سٹریمنگ کرتی ہیں۔ آج کل چین میں لائیو سٹریمنگ نہ صرف مقبولیت کو بڑھانے میں مدد دیتی ہے بلکہ پھولوں کی تقسیم کے چینلز کو بھی وسیع کرتی ہے۔ حالیہ برسوں میں پھولوں کی مارکیٹ نے سیل کے مختلف نئے ماڈلز جیسے کہ نیلامی سے پہلے کی پری سیل، نیلامی کے وقت کی سیل، ای کامرس مارکیٹنگ اور لائیو سٹریمنگ کو ایک مربوط پھولوں کے لین دین اور سروس پلیٹ فارم میں ضم کیا ہے۔ دوئن یعنی چینی ٹک ٹاک کے ساتھ تعاون میں چین کا پہلا ڈیمانسٹریشن ٹاؤن دوئن فلاور ٹاؤن پھولوں کی صنعت میں دوئن لائیو سٹریمنگ کے لیے شروع کیا گیا۔ روز بروز زیادہ لوگ پھولوں کی لائیو سٹریمنگ ای کامرس میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ اس وقت دوئن میں 2000 سے زائد لائیو سٹریمرز ہیں جن میں بڑے پیمانے پر ادارے لائیو سٹریمنگ کے ذریعے سالانہ لاکھوں ڈالرز کی ٹرانزیکشنز کر رہے ہیں۔ یہاں دن اور رات کے درمیان تضاد کافی جادوئی ہے۔ دن کے وقت یہ ایک سیاحتی مقام ہوتا ہے جبکہ رات کے وقت یہ پھولوں کے سپلائرز، خریداروں، پیکرز اور ٹرانسپورٹرز کے لیے ایک میدان جنگ میں بدل جاتا ہے جو دن رات کی الٹی ترتیب میں کام کرتے ہیں۔ پھول اگانے والوں کی بہتر معاونت کے لیے مقامی مالیاتی اداروں نے یونان کے تازہ پھولوں کی ٹرانزیکشن پرائز کی انشورنس کا آغاز کیا ہے، جس سے سپلائر، آکشن اور انشورنس کا ایک جدید انشورنس ماڈل قائم کیا گیا ہے۔ یہ ماڈل پھول اگانے والوں، تاجروں اور کاروباری اداروں کو قیمت کے خطرے سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پھولوں کے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے مددگار پالیسیز بھی جاری کی گئی ہیں جن کے ذریعے علاقے کے 32 کاروباری اداروں کو 10 لاکھ ڈالرز کے کاروباری ضمانتی قرضوں تک رسائی فراہم کی گئی ہے۔ آج دونان فلاور مارکیٹ یونان کے لیے صرف ایک پھولوں کا تجارتی کارڈ نہیں ہے بلکہ اس نے بیجنگ اور ووہان جیسے چین کے بڑے شہروں میں بھی پھولوں کے تجارتی مراکز قائم کیے ہیں۔ BRI ممالک سے درجنوں گل فروش یہاں سے ہر روز پھول درآمد کرتے ہیں۔ ہوائی نقل و حمل کے ذریعے پھولوں کو مارکیٹ سے جنوب مشرقی ایشیائی ممالک میں 4 گھنٹوں سے بھی کم وقت میں پہنچایا جا سکتا ہے۔ مارکیٹ کے اثرات کی بدولت مختلف پھولوں سے جڑے کاروبار دونان میں جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں، جن میں کاشت، پیکیجنگ، لاجسٹکس، ای کامرس اور سیاحت شامل ہیں، جس سے پھولوں کے گرد ایک صنعتی گروہ تشکیل پاتا ہے۔ اس جگہ کو صرف ایک مارکیٹ کی بجائے ایک کبھی ختم نہ ہونے والے پھولوں کے میلے کے طور پر بیان کرنا زیادہ درست ہوگا۔ ناظرین، پروگرام پاک چائنا ایکسپریس دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگلی دفعہ ملیں گے۔ خدا حافظ۔